अस्सलाम वालेकुम नाजरीन करम। 4 साल से जिस असम्बली को जाली कहा जा रहा था, आज उसी असम्बली को बहाल कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काटे जा रहे हैं। अपोजिशन कहती थी कि इमरान खान साहब को वजीर आजम नहीं रहना चाहिए, ये हुकूमत नहीं रहनी चाहिए। खान साहब ने असम्बलियाँ तहलील कर दी और हुकूमत ख़त्म हो गई। लेकिन अब अपोजिशन कहती है कि हुकूमत ख़त्म नहीं होनी चाहिए, असम्बलियाँ तहलील नहीं होनी चाहिए और हमें अदम एतमाद करने दो ताकि हमारी डायरेक्ट हुकूमत आ जाए, हम इलेक्शन से भाग सकते। अब नाज़रीन कराम, ये लोग या तो वाकई में इलेक्शन से भाग रहे हैं या फिर ये कुछ और ही चाहते हैं, या फिर वाकई में ये बाहर की साजिश है। क्योंकि असम्बली तहलील हो गई, हुकूमत गिर गई, हुकूमत ख़त्म हो गई। अब दोबारा इलेक्शन होने हैं 3 महीने में और निगरान वजीर आजम का नाम भी दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के एक साबिक चीफ जस्टिस का नाम इमरान खान साहब ने दिया है निगरान वजीर आजम के लिए, और साथ ही साथ अपोजिशन सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काट रही है कि स्पीकर रूलिंग के खिलाफ इस्तदा दी जाए और हमें अदम एतमाद लाने का मौका दिया जाए और असम्बलियाँ तहलील ना होने दी जाए, इसको गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जाए। दूसरी तरफ नाजरीन कराम, खान साहब ने जब इनके खिलाफ कुछ मेंबर हुए, इनके अपने, जिनको ज़मीर फरोश भी कहा गया और बहुत कुछ कहा गया। अब अगर री इलेक्शन होते हैं और दोबारा इलेक्शनों में खान साहब उन्हीं लोगों को साथ मिला के उनके साथ इलेक्शन लड़ते हैं, तो क्या पीटीआई को वोट देना बेहतर होगा या नहीं होगा? क्या वो लोग दोबारा से इलेक्शन जीत के अवाम के लिए कुछ कर पाएंगे या नहीं? इन सारी बातों पे बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पे मौजूद है हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत ही सीनियर तज्जियाकार शहजाद अंजुम। अस्सलाम वालेकुम शहजाद अंजुम। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल आपके? ठीक है? शुक्र है अल्लाह का। शहजाद अंजुम कैसे हैं आप? ठीक है शहजाद अंजुम? जी जी बिल्कुल करें वल्लाह। शहजाद अंजुम क्या कहते हैं आप? अपोजिशन अब कह रही है कि हुकूमत मत गिराओ, असम्बलियाँ मत तहलील करो, सुप्रीम कोर्ट के चक्कर भी काट रही है, और खान साहब ने अगर इन लोगों को दोबारा साथ मिला लिया, जो मुनहरफ अराकीन थे, जो जिनको ज़मीर फरोश का नाम दिया गया, तो इन लोगों को अगर वो साथ मिलाते हैं वापस, तो क्या ये खान साहब की अक्लमंदी होगी, दूरअंदेशी होगी या बेवकूफ़ी होगी, या क्या अवाम इस पे वोट देना पसंद करेगी? देखें अली भाई, आपको इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चक्कर लगाने ही लगाने हैं। असल में जो इनकी प्लानिंग थी ना, इनको उसके उलट मिल गया। इनका इरादा यही था कि इमरान खान का जो ना बाद में ला करना, तो उसको ना अवाम की नजरों से गिराया जाए, गिरावट का शिकार हो या वो इस्तीफा दे, इमरान खान अवाम की नजरों से गिरे और उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाए और उसको अगले इलेक्शन में वोटिंग कम हो जाए। अपोजिशन का तो यही था ना। बात सुने शहजाद अंजुम, उल्टी चाल ये मिली कि उसने इनको एक ट्रम्प का पत्ता दिखा दिया, उल्टा इनकी जो सोच थी उसके बरक्स अवाम उल्टा इमरान खान के खिलाफ और इनके खिलाफ भी। तो जाहिर बात है इन्होंने अब सुप्रीम कोर्ट का चक्कर लगाने ये अपना जोर लगाएंगे कि ये हुकूमत ना गिरे और इमरान खान वैसे इस्तीफा दे या आदमी एतमाद का वोट लाकर हम उसे नीचे गिराएं और हम वजीर आजम या वजीर आला के हमारे अपने मदद। तो ये सुप्रीम कोर्ट का चक्कर लगाएंगे। बेसिक वजह यही है कि इमरान खान को अवाम की नजरों से गिराना चाहते थे। और दूसरी बात जो आपने कही इमरान खान के मुतल्लक कि अगर वो दोबारा इन्हीं बंदों को, जो कि साबका बंदों को लेकर आगे चलेगा, तो मेरे ख्याल से अब वो ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करेगा, क्योंकि अगर वो ऐसा करेगा तो वो गिरावट का शिकार होगा, अवाम उसे वोट नहीं देगी। तो ऐसा फैसला इमरान खान दोबारा नहीं करेगा, उन बंदों को दोबारा लेकर हुकूमत में साथ चले जिन्होंने ऐन वक्त पे आकर उसका साथ छोड़ दिया था। तो बंदे तो कम हो जाएंगे ना खान साहब के पास, नए बंदे कहाँ से लाएंगे? फिर वही पार्टी से बंदे अगर उठाते हैं तो वो चले हुए कारतूस ही होंगे। जैसे इन्होंने, अब ये भी लोग जितने मुनहरफ अराकीन हैं, ये सब पार्टियां बदल बदल के आए थे, इन्होंने तो किसी के साथ भी वफा नहीं की। तो अगर खान साहब या तो नए बंदे लेके आए ना, बिल्कुल नए चेहरे मुतारफ कराएं, तो फिर मजा है। अगर ये पुराने लोगों के साथ ही, ये चले हुए कारतूसों के साथ ही इलेक्शन लड़ते हैं, तो फिर तो मुल्क के यही हालात रहने हैं। फिर तो खान साहब के कंट्रोल से तकरीबन बात बाहर हो जाएगी।
دیکھیے علی بھائی، ہماری عوام کا جو سب سے بڑا مسئلہ یہ نا وہ یہی ہے پچھلے 60-70 سال سے کہ ہم لوگ جو نئے چہروں کو نا ووٹ دینا پسند نہیں کرتے، ان کا ہم لوگ مذاق اڑاتے ہیں. لیکن دیکھیں اب کچھ یہ جو اب اگلا الیکشن آئے گا اس میں میرا جو اپنا نظریہ ہے نا، خان صاحب نئے چہرے متعارف کرے گا وہ بندہ، لیکن پرانے کچھ بندوں کو وہ ساتھ لے کر چلیں گے اور ان کو لے کر چلنا پڑے گا، کیونکہ ان کے بغیر جو ہے نا وہ ظاہری بات ہے سیاست کے مزے زیادہ کار ہے. شاہ مقبول کراچی ہو گیا، شاہ اسد عمر ہو گیا، اس کے بعد شیخ رشید صاحب ہو گیا. اب ان جیسے لوگوں کو پیچھے تو نہیں چھوڑا جا سکتا کیونکہ انہوں نے اپنی ساری زندگی سیاست میں گزار دی ہے. تو نئے بندے یکدم سارے کے سارے نہیں آ سکتے، پرانوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے. یہ نہیں کہ اگر آپ کچھ جیتنا چاہتے ہو یا کچھ حاصل کرنا چاہتے ہو پرانوں کے سائڈ پہ رکھ دو اور ٹوٹلی نئی عوام کو لے آؤ. تو اگر آپ سب سارے نئے بندے کو لانا چاہو گے تو یہ تو سراسر غلط فیصلہ ہوگا. ہاں چند ایک بندے نئے چہرے متعارف ہوں گے، جیسا کہ آپ نے کہا جی یہ 17-18 بندے جو چھوڑ گئے ہیں تو ان کا متبادل کیا ہوگا. تو ان کا متبادل کچھ تو یہ کچھ نئے بندے پی ٹی اے سلیکٹ ہوں گے، کچھ بندے جو آزاد جو پی ٹی اے میں شامل ہو جائیں گے اگر یہ اگلا الیکشن ہوتا ہے اور پی ٹی اے اس میں کامیاب ہوتی ہے. اچھا ابھی یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ الیکشن جو ہوں گے اس دفعہ وہ الیکٹرانک بائیو میٹرک ہوں گے اور جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بھی اپنا ووٹ ڈال سکیں گے. جی جی بالکل ٹھیک ہے، ہونا چاہیے ایسا. لیکن الیکٹرانک جو سسٹم ہے پاکستان میں یہ پہلے بھی 2-3 دفعہ لایا گیا لیکن بری طرح ناکام ہو گیا. لیکن اس بار مجھے امید ہے کامیاب ہوگا. اب ظاہری بات ہے پی ٹی آئی یہ سسٹم کو لازمی لے کر آئے گی کیونکہ جو اوورسیز ووٹ ہے نا، جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو ایک ووٹ بینک ہے نا پی ٹی آئی کا، وہ تو پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. تو میجورٹی جو ووٹ ہوگا سب سے زیادہ وہ باہر سے ہوگا اور وہ بڑا فائدہ دے گا پی ٹی آئی کو. تو یہ ضرور لے کر آئیں گے تو سسٹم کو، کیونکہ ایک تو اس سے داخلی میں کمی ہوگی، بےایمانی وغیرہ کم ہوگی. دوسرا سب سے جو مین مقصد اس کو لانے کا اس وقت پی ٹی آئی کو ہوگا وہ یہی ہوگا کہ اس کو لایا جائے اور جو اوورسیز ووٹ ہے نا وہ ڈالے جائیں اور ان کا فائدہ اٹھایا جو یعنی کہ جیت ہے نا الیکشنوں میں وہ آسانی سے حاصل کی جائے. آپ کو نہیں لگتا یہ اوورسیز ووٹ کا کرا کے خان صاحب نے اپنا فائدہ کیا ہے؟ میں تو یہی آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ بیسک تو 70% انہوں نے اپنا ہی فائدہ کیا ہے کیونکہ ان کا اوورسیز ووٹ بینک بہت زیادہ ہے نا. تو یہ اگر الیکٹرانک سسٹم کامیاب ہو جاتا ہے تو ظاہری بات ہے جتنا اوورسیز ووٹ ہے وہ پڑنا ہی عمران خان کو ہے. تو ظاہر یہ فی الحال تو یہ اپنے فائدے کے لیے لے کر آ رہے ہیں نا. اب 30% یہ جو نا اب اس کی چیز کے لیے لے کر آ رہے ہیں کہ چلو جی داخلی وغیرہ نہ ہو، ووٹنگ سسٹم جو ہے نا وزیری نہ ہو، لیکن 70-75% جو ہے نا یہ اپنا ہی فائدہ سوچ رہے ہیں کیونکہ انہیں پتا ہے کہ جو اوورسیز ووٹ ہے یہ انہیں ہر جگہ ایسے موقع سے نکال کر لے جائے گا جہاں پر نکلنا مشکل ہوتا ہے. اچھا پی ڈی ایم الیکشن ایسے ہی لڑے گی یا پھر یہ لوگ الگ الگ ہو کے لڑیں گے؟ اور اگر یہ لوگ الگ الگ ہو کے لڑتے ہیں یا پھر یہ متحد ہو کے ہی لڑتے ہیں تو اس کے کیا فائدے ہوں گے اور کیا نقصانات ہوں گے؟ علی بھائی دیکھیں، میں پھر آپ کہتے ہیں کہ غصہ کرتا بندہ. پی ڈی ایم جو ہے نا یہ اب علیحدہ لڑے گی. کیسے اکٹھے ہوں گے؟ یہ ایم این ایس کے الیکشن ہو رہے ہیں قومی سیٹوں کے لیے تو اکٹھے ہوں گے. انہوں نے اپنے ایک دوسرے کے گروہ باندھنے پر جھانکنا ہے. اب پھر یہ گالی گلوچ پہ آئیں گے، اب یہ اکٹھے نہیں ہوں گے. ہاں جب اگر اس کو سیٹیں وغیرہ ملتی ہیں تو یہ بعد میں یہی شو جو ڈرامہ جو ابھی انہوں نے جاری رکھا تھا جس کو کنٹینیو کریں گے. لیکن جو الیکشن ہوں گے نا ان میں انہوں نے ووٹ بینکنگ حاصل کرنے کے لیے اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا دینا اور یہ پھر ایک دوسرے کو گالیاں نکالیں گے، ایک دوسرے کے ماؤں بہنوں کو بولیں گے. تو اکٹھے ہونے کا تو فی الحال جو ان کا سوال بنتا ہی نہیں ہے. ان کے اپنے اندر ٹوٹ پھوٹ پڑ چکی ہے کیونکہ آپ کا الیکشن ہونے ہیں، ہر صورت میں ہونے ہیں تو اس سب نے اپنی تیاری کرنی اور ٹائم بھی کم ہے. تو ظاہری بات ہے اب ایک دوسرے کو جب تک یہ کیچڑ نہیں اچھالیں گے جو کہ سیاست کا بیسک مقصد ہے تو ان کا گزارا نہیں ہوگا. ووٹ بینکنگ ان کا اسی طرح تو یہ اکٹھے ہونے کا سوال ان کا نہیں بنتا. اچھا ہمارے ایک بہت ہی سٹرونگ ذرائع کے مطابق یہ لوگ الیکشن متحد ہو کے ہی لڑیں گے اور کوشش کریں گے کہ یہ پی ٹی آئی کو بڑے مارجن سے شکست دے. اس بات کو یہ نہیں ہو سکتا، بہت کم چانسز ہے. اکٹھے کس طرح ہوں گے آپ مجھے ذرا بتائیں. یہ ہر بندے کی تو اپنی جماعت بنی ہے. فضل الرحمان کی علیحدہ جماعت ہے، پیپل پارٹی علیحدہ، نون لیگ علیحدہ، اس کے علاوہ ایم کیو علیحدہ. ہر بندہ تو کرسی کے چکر میں ہے نا. بندے الگ الگ پارٹی سے ہی ہوں گے. اگر یہ ملک کا
इन्होंने अपना अपना फायदा सोचना, तो ये इस चीज के लिए मुझे नहीं लगता इकट्ठे होंगे। ये मेन इलेक्शन है, आगे तो इन्होंने अदबाद का वोट लाना था, ये इकट्ठे हो गए तो वो ला सकते थे, ये कामयाब भी होंगे थे, लेकिन उल्ट पड़ गई। लेकिन जब मेन इलेक्शन हो रहे हैं, इनके इकट्ठे नहीं होंगे, ये अलग अपनी सीटों को लड़ेंगे अपनी बका के लिए। हाँ, अगर जीत जाते हैं ना, इनके पास जीती आती तो फिर ये इकट्ठे होंगे बाद में। चलें, बहुत शुक्रिया शहजाद अंजुम। तो नाज़रीन कराम, जैसा कि मैंने बताया कि हमारे ज़राए के मुताबिक पीडीएम इकट्ठे ही इलेक्शन लड़ेगी, तो इनके बंदे अलग अलग पार्टी के होंगे, इंतखाबी निशान वही रहेंगे, शेर और जो इनके निशानात हैं, इंतखाबी निशान वही रहेंगे, तीर, शेर और जो भी है मौलाना फजलुर रहमान साहब। लेकिन कैंपेन जो ये लोग चलाएंगे अवाम में, कैंपेन इनकी ऐसे ही चलेगी जैसे इनकी पीडीएम चलती रही है, और इनकी कोशिश ये होगी कि ये लोग एक बड़ा मार्जिन ले सके खान साहब के खिलाफ और इमरान खान को एक बड़े मार्जिन से हराएं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब की भी कोशिश यही होगी कि वो एक बड़े मार्जिन से हराएं इनको, लेकिन इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात काफ़ी बन चुकी हैं, और उसकी वजह है उनके मुनहरफ अराकीन जो कि बीच में से छोड़ गए हैं। 24-25 बंदे जो हैं वो छोड़ चुके हैं पीटीआई को, और अगर वो वापस शामिल होते हैं तो फिर अवाम उनको वोट देने के हक में बिल्कुल भी नहीं होगी, और अगर वो शामिल नहीं होते तो 3 महीनों में 24-25 बंदे इकट्ठे करना, लेके आना, या नए चेहरे लाना, या फिर दूसरी पार्टियों से बंदे लेके आना, ये बड़ा ही एक मुश्किल मरहला है जो खान साहब को हर हालत में तय करना है। इलेक्शन में क्या होगा, कौन सी पार्टी जीतेगी, 3 महीने बाद इलेक्शन है, पीटीआई जीतेगी या फिर पीडीएम के लोग जीतेंगे। नाज़रीन कराम, आपका राय क्या है? अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।